मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ उरहान। वेलकम टू इन्फो एट उरहान। नाज़रीन, सोशल मीडिया पर यह दावा किया जा रहा है कि वो दीवार जिसके पीछे यजूज मजूज हैं वो दरियाफ्त कर ली गई है और ये दीवार अब गिरने के करीब है। हम आपको इस दीवार के बारे में तफसील से बताएंगे कि ये दीवार कहाँ मौजूद है और इसके बारे में साइंसदानों ने क्या इंकशाफात किए हैं, और इसके अलावा हम आपको ये भी बताएंगे यजूज मजूज किस नबी की औलाद से हैं और हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में यजूज मजूज के ज़हूर के बारे में क्या इरशादात हैं। तमाम तर तफसील को जानने के लिए आपने वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है। यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बड़ा मेहरबानी आप हमारा चैनल इन्फो एट उरहान सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, हम आपको ये भी बताएंगे कि ये दीवार कहाँ मौजूद है, इसके बारे में क्या इंकशाफात हुए हैं। लेकिन पहले हम आपको ये बताते हैं कि ये दीवार किस बादशाह ने और क्यों तामीर की थी और कुरान में इसका जिक्र कैसे आया है। कहते हैं कि हजरत जुल्करनैन के जमाने में यजूज मजूज के हमले वबाले जान बन गए थे। इनकी रोकथाम के लिए जुल्करनैन ने पहाड़ों के मबैन ऊंची और मजबूत दीवार तमीर फरमाई। जुल्करनैन और सैयद जुल्करनैन का जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरत कहफ में मौजूद है और याद रहे कि सख्त दीवार को कहा जाता है। नाजरीन, आपको बताते चलें जिस जुल्करनैन का जिक्र कुरान में है, तारीखी तौर पर वो कौन शख्स है, तारीख के मशहूर शख्सियतों में दास्तान किस पर मुंतबिक होती है। इस सिलसिले में मुफस्सिरीन के दरमियान इख्तलाफ है। तहरीक की किताबों के मुतालिया के बाद लोगों ने जुल्करनैन की शख्सियत के बारे में मुख्तलिफ अंदाजे लगाए हैं। बहुत से कदीम उलमा और मुफक्किर सिकंदर आजम को ही जुल्करनैन मानते हैं, मगर बाज इसका इनकार करके ये दलील पेश करते हैं कि जुल्करनैन दरअसल हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खिताब था। जदीद जमाने के मुफस्सिर और मुफक्किर जुल्करनैन को कदीम ईरानी बादशाह साइरस आजम का दूसरा नाम करार देते हैं, जिसको कोरिश आजम के नाम से भी जाना जाता है और ये निस्बतन ज्यादा करीब। अलबत्ता जुल्करनैन के बारे में कुरान ने सराहत की है, वो ऐसा हुक्मरान था जिसे अल्लाह ने असबाब वसाइल की फरावानी से नवाजा था। वो मशरकी और मगरबी ममालिक को फतह करते हुए एक ऐसे पहाड़ी इलाके में पहुंचा जिसके दूसरी तरफ यजूज और मजूज थे। कुरान करीम की सूरत कहफ में बाहवाला यजूज मजूज जुल्करनैन के हालात बयान करते हुए फरमाया गया है। जब वो अपनी शमाली मुहिम के दरमियान 100 दीवारों यानी पहाड़ों के दरमियान पहुंचा तो वहां उसे ऐसी कौम मिली जिसकी जुबान नाकाबिले फहम थी। ताहम जब तर्जुमान के जरिए गुफ्तगू हुई तो उन्होंने अर्ज किया, यजूज मजूज इस सरजमीन पर फसाद फैलाते हैं, लिहाजा तो हमारे और इनके दरमियान एक दीवार तमीर कर दें। और कुरान पाक में मजीद इस बात का जिक्र मौजूद है किस तरह जुल्करनैन ने इस कौम को यजूज मजूज की अलगार से बचाने के लिए दीवार बनाई। याद रहे, जो दीवार बनाई गई थी वो दीवार ख्याली और मानवी नहीं बल्कि हकीकी और हिस्वी है, जो कि लोहे और पिघले हुए तांबे से बनाई गई थी, जिससे वक्ती तौर पर यजूज मजूज का फितना दब गया। जब ये दीवार तामीर हो गई तो जुल्करनैन ने अल्लाह का शुक्र अदा किया जिसने ये दीवार बनाने और लोगों को आए दिन की परेशानियों से निजात दिलाने की तौफीक बख्शी, मगर साथ ही लोगों को ये बता दिया कि ये दीवार अगरचे बहुत मजबूत और मुस्तहकिम है मगर ये लाजवाल नहीं, जो चीज भी बनी है बिल आखिर फना होने वाली है और जब मेरे रब के वादे का वक्त आएगा वो इसको पैबंदे खाक कर देगा और मेरे रब का वादा पर हक है।
ناظرین، یجوج مجوج کے بارے میں اکثر اوقات یہ بھی سوال کیا جاتا ہے یجوج مجوج کس نبی کی اولاد ہے؟ تو یاد رہے کہ یجوج مجوج حضرت نوح علیہ السلام کے تیسرے بیٹے یافت کی اولاد میں سے ہیں۔ یہ انسانی نسل کے دو بڑے وحشی قبیلے گزر چکے ہیں جو اپنے ارد گرد رہنے والوں پر بہت ظلم اور زیادتی کرتے اور انسانی بستیاں تک تباہ کر دیتے تھے۔ اور جہاں تک بات یہ ہے کہ یہ کہاں واقع ہے، وہ دیوار کہاں ہے جس کے پیچھے یہ موجود ہیں، تو قرآن مجید کی یہ آیات توریت کے مطابق اور تاریخی شواہد سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ لوگ شمالی مشرقی ایشیا میں زندگی بسر کرتے تھے اور اپنے وحشیانہ حملوں کے نتیجے میں ایشیا کے مغربی اور جنوبی علاقوں میں مصیبت برپا کرتے تھے۔ یاد رہے کہ اس بات پر کافی اختلافات ہیں کہ دیوار کہاں موجود ہے، چونکہ آج تک ایسی 5 دیواریں دریافت ہو چکی ہیں جو مختلف بادشاہوں نے مختلف علاقوں میں مختلف ادوار میں جنگجوؤں حملوں سے بچانے کے لیے بنوائی تھی۔ ان میں سب سے زیادہ مشہور دیواریں چین ہیں۔ علماء اور محققین کی گواہی کے مطابق سرزمین قفقاز میں دریائے خزر اور دریائے سیاہ کے درمیان پہاڑوں کا ایک سلسلہ ہے جو دیوار کی طرح شمال اور جنوب کو الگ کرتا ہے۔ اس میں ایک دیوار کی طرح کا درہ بھی موجود ہے جو مشہور درہ داریال ہے۔ یہاں تک اب تک ایک قدیم لوہے کی دیوار نظر آتی ہے۔ اسی بنا پر بہت سے لوگوں کا نظریہ ہے کہ دیوار ذوالقرنین ہے۔ اسی پر سائنسدانوں کا بھی اتفاق ہے اور ان کا کہنا ہے کہ اب یہ دیوار گرنے میں زیادہ وقت نہیں ہے۔ ناظرین، اگرچہ دیوار ذوالقرنین بڑی مضبوط بنائی گئی ہے جس کے اوپر چڑھ کر یا اس میں سوراخ کے یجوج مجوج کا ادھر آنا ممکن نہیں، مگر اللہ کا جب وعدہ پورا ہو وہ اسے ریزہ ریزہ کر کے زمین کے برابر کر دے گا۔ اس وعدے سے مراد قیامت کے قریب یجوج مجوج کا ظہور ہے۔ ناظرین، اس حوالے سے آپ کو چند روایات بتاتے ہیں کہ جن میں یجوج مجوج کا ذکر ہے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دیوار میں تھوڑے سے سوراخ کو فتنے کے قریب ہونے سے تعبیر فرمایا، اور حدیث میں آتا ہے کہ یجوج مجوج ہر روز اس دیوار کو کھودتے ہیں اور پھر کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن جب وہ انشاءاللہ کہیں گے وہ اس کو کھودنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور نکل آئیں گے، زمین میں فساد پھیلائیں گے اور انسانوں کو بھی کھانے سے گریز نہیں کریں گے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوگا کہ وہ مسلمانوں کو طور کی طرف جمع کر لیں، کیونکہ یجوج مجوج کا مقابلہ کسی کے بس میں نہ ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی ایسی جگہ کھڑے ہوں گے جہاں غذا کی سخت قلت ہوگی۔ پھر لوگوں کی درخواست پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام یجوج مجوج کے لیے بد دعا فرمائیں گے، بس اللہ تعالیٰ ان کی گردنوں اور کانوں میں کیڑا پیدا کرے گا جو بعد میں پھوڑا بن جائے گا، جس کے پھٹنے سے یہ ہلاک ہونا شروع ہو جائیں گے، سب کے سب مر جائیں گے۔ ان کی لاشوں سے ایک بالشت بال بھی زمین خالی نہ ہوگی اور ہر طرف ان کی لاشوں سے گندی بو پھیل جائے گی۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کی گردن برابر پرندے بھیجیں گے جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر نہ جانے کہاں پھینک دیں گے۔ پھر بارش ہوگی جس سے کل زمین صاف شفاف ہو جائے گی، پھر ہر طرف ہریالی اور خوشحالی ہوگی۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیں info@urhan۔